أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. تنها این روایت آخر نیست، یه مجموعه सिर्फ ये रवायत नहीं है, बहुत से दलाइल हैं हमारे पास. अगर ये रवायत नहीं भी होती तो रुजू करना जाहिल का आलिम की तरफ एक अक्ली दलील है. और जितनी भी मासियत से बचने के राहकार सब अक्ली हैं. मुमकिन है ये रवायत को हम किस उन्वान से कबूल भी कर सकते हैं कि ये रुजू करने का हुक्म दिया जा रहा है उसी अक्ली चीज को. نه، چون دلیل نداره. دلیلی روایت داره یا یک تسبیحه کبرا سبحان ربی العظیم سبحان ربی الاعلی یا 3 تا صغرا. یه دونه من ندیدم कि दलीली बाशी बगैर जिक्र के नहीं है, कोई दलील नहीं है हमारे पास बगैर जिक्र के रुकू. या तो तस्बीह कबीरा पढ़ें या सुगरा की 3 बार. بله، اما باید 3 تا باشه یا یه دونه کبرا باشه یا یک سبحان لازم نی باشه، الحمدلله باشه، اما 3 تا روایت داره. 3 تا सुबहान अल्लाह जरूरी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन 3 बार कहा जाए या एक बड़ी तस्बीह पढ़ी जाए. نه، باید ثابت بشه. ادعای ورثه کافی نیست. वारिस का दावा करना काफी नहीं है, साबित होना जरूरी है. ببینید همجور که شیخ تو مکاسب دارن و شروع حواشی مکاسب هم پذیرفتن. शेख ने मकासिब में इसको बयान किया है که حاکم شرع और इसके ऊपर یا فقیه جامع شرایط اگر तकरीबन तसालु में तमाम फुक़हा में عدول المؤمنین یعنی یه مؤمن عادل اگر نشد सबसे पहले फ़क़ीह जाम शरायत नहीं तो उदूल मोमिनीन این باید باشه و الا هر नहीं. और अगर तीसरे मरहले में वो मोमिनीन منفی بلا اشکال. اما دسترسی به عدول तो फिर المؤمنین आम मोमिनीन वलो उनकी अदालत साबित न हो. هست. نه، عدول المؤمنین دسترسی اگه به عدول المؤمنین نبود دسترسی به مؤمنین نیست. اگه هر سش نبود بله درسته، عیبی نداره. اما این مراتب قاعدتا یکیش پیدا میشه. ये 3 मरातिब जो हैं इनको में आम तौर से कोई ना कोई एक जरूर मिल जाएगा. اگه هر 3 مرتبه نبود بله اشکال نداره. بله عرض کردم، اما شاید نادر باشه که بله बहुत नादिर है कि इन 3 मरहलों में कोई भी विलायत हासिल ना हो सके. رحمت الله. قاصر خلا اشکال فيه، اما تمام يعني هل هو مخير؟ هذا يرجع الى ان الان مسجد السهل يعتبر جزءا من الكوفه. कसर में तो कोई मसला ही नहीं. कसर अगर कोई पढ़ना चाहे तो कोई मसला ही नहीं. हाँ, अगर तमाम पढ़ना चाहे तो मस्जिद सहला कूफे में अब शुमार होती है, यानी कूफा इतना बड़ा हो गया कि मस्जिद सहला उसका हिस्सा है, शहर का हिस्सा है, तो वहाँ शहर कूफा के हुक्म में आ जाएगी. अगर नहीं अभी बाहर ही मानी जाती है तो नहीं. अगर इस बिना पर के वो 4 शहर हैं जहाँ इख्तियार है, ना कि खाली मस्जिद कूफा या मस्जिद हराम या मस्जिद नबी, बल्कि पूरा शहर कूफा.
अब जहां तक शहर कूफा है वहां तक ये हुक्म जारी रहे। तो अब अगर मस्जिद कूफा को शहर कूफा यानी मस्जिद सहला को कूफा के अंदर माना जाए कि जो कि माना जा रहा है, तो वो कूफे के हुक्म है। कबलन पहले पुराने दौर में तो मस्जिद सहला पहले कूफे में थी, फिर सहरा में चली, यानी कूफा दूसरी तरफ चला बढ़ गया, इधर खत्म हो गया। بله چرا نه، چون ببینید صدق که مال خبره، اما اگر انشاء طریق شد کاشف شد از خبر، देखिए یعنی खबर जो है उसके ऊपर सच और झूठ का इतलाक होता है, इंशा पर नहीं होता। हाँ, अगर इंशा भी खबर की तरफ से कोई चीज बयान कर दी तो एक अलग बात है। این کاشف است از اینکه این اراده کرده میشه خبر. اگه این بود آره خبری اگر نه به انشا نمیشه گفت دروغ یا راست، مگر این انشا کاشف از خبر باشه. روزه همش اخباره، همش اخبار مصائب دیگه। जितने भी मसाइब हैं ये सब खबर ही है, वो इंशा नहीं है। انشا یعنی امر و نهی। इंशा का मतलब अम्र नहीं, हुक्म देना, मना करना, ये सब इंशात में से। نه نه بله میدونم آخه روزه اینجور عادتا نمیخوره. اگه این باشه بله، اگه استفهام شد میشه انشا، میشه انشا। अगर इस्तिफाम हो गया सवाल तो इंशा है वो। इंशा का मतलब वो जिसके ऊपर खबर और जो खबर नहीं है, जिसको सच और झूठ नहीं कहा जा सकता। تو ادله ما نداریم مصلی چیزی بخوره یا بیاشامه، فقط باید چیزی که ینافی صورت देखिए الصلاة दलील में हमारे पास नहीं है कि खाए ना या पिए ना, बल्कि हर वो अमल जो सूरत नमाज को खत्म कर दो। دو لقمه میخوره اشهد ان لا اله الا الله میخوره، این صورت صلات तो वो बातिल करता है नमाज। अब मसलन एक आदमी खाना सामने रख ले, हर थोड़ी देर पे एक एक चम्मच खाता रहे, तो ये जाहिर है कि शक्ल नमाज खत्म हो गई, ये नमाज बातिल। लेकिन अगर मसलन इस पे कोने में साहिब उर्वा का नजरिया है कि अगर मिसाल के तौर पर दहन में, मुंह में उसे कोने में कोई चीज रख ली जो धीरे धीरे पानी होकर या लुआब में मिलकर बदन में दाखिल हो रही है, तो ये खाना नहीं है और सूरत सलाद को नहीं खत्म कर रही, तो ये बातिल नहीं साहिब उर्वा की नजर में। یعنی اگه جوری باشه که اگر کسی بود نمیدید این داره نماز میخونه، بله این اشکال داره। यानी इस तरह से हो कि कोई देखने वाला ये कहे कि ये नमाज नहीं पढ़ रहा है तो मुब्तिल है। صاحب عروه مثال زدید که نبات تو دهنش گذاشته، अपने जबान अपने मुंह को भी चबाने के लिए इस तरह हिलाया था, ऐसे ना हिला, बस मुंह में रख ले कोने के तौर पे, धीरे धीरे वो लुआब में मिलके जा रहा है। ये साहिब उर्वा का नजरिया कि इससे बातिल नहीं हुआ, क्योंकि सूरत और शक्ल नमाज नहीं बिगड़। نه دلیل نداریم که اکل و شرب نباشه، دلیل نداریم، باید جوری نباشه این اکل و شرب که منافی صورت صلات باشه، این نباید باشه। इस तरह से ना हो कि नमाज की सूरत को खत्म कर दे।
نه سوسک و یطیر نمیگن، کل شیء یطیر یعنی به فارسی هم میگن این حیوانایی که پرواز میکنن. سوسک رو نمیگن، वो کبوتر हैवान میگن، این जो حیونا رو उड़ता है उसको तैर नहीं कहते। ये जो मिसाल के तौर पे हशरात होते हैं इनको परिंदा नहीं कहा जाता। ولو سوسک उर्फी चीज या तीर से बता वलो हशरात बहुत से उड़ते हैं लेकिन उनमें उन पर तैर साबित नहीं होता। نه اون مال طهارت و نجاست، نه حلال که نی، حرامه اینا همش خبائثه، فقط بحث طهارت. فلا بأس یعنی نجس نی. लाबासा यहाँ पे इस रवायत में कि नजिस नहीं है। چطور؟ همین لا بأس آخه مناسبت حکم موضوع دلالت میکنه که لا بأس یعنی لیس نجسا، نه اینکه یجوز اکله. यहाँ पे लाबासा से मुराद है कि नजिस नहीं, ना कि जायज है अक्ल करना खाना उसको। حرمت علیکم المیته، حرمت علیکم امهاتکم، حالا این به یه معناست؟ نه، چون देखिए एक जगह पे कहा है कि तुम पर तुम्हारी माओ को हराम किया गया, एक जगह पे कहा गया है कि तुम पर मैते को मुर्दार को हराम किया गया। दोनों जगह हराम का लफ्ज है, क्या एक ही माने में नहीं? امهاتکم یعنی نکاح، یعنی مناسبت उम्महात में जो हरमत है वो निकाह की हुर्मत है, मैते में जो हुर्मत है वो खाने की हुर्मत है। तो हुर्मत का लफ्ज सिर्फ काफी नहीं है, हुर्मत के लफ्ज अलग अलग माने में इस्तेमाल होता है अलग अलग चीजों के लिहाज से। شیخ طوسی فرموده فکلوا مما امسکنا، فرموده که یعنی نجس نی، اما خلاف مشهور. قدیما اساتید شیخ مفید و شیخ طوسی، اساتید ایشون و شاگردای ایشون تا امروز گفتن این کلو یعنی حرام نی این لحم، نه اینکه معنی که طاهره، حتی این دهنه नहीं, यहाँ पर साहिब उर्वा का नजरिया ये है कि इसको खाना हराम है, ना कि नजिस नहीं है। إذا كانت الرواية فقط هذا صحيح، أما روايات متعددة أكو يفسر بعضها بعضا، أكو 4 فراسخ। अगर सिर्फ यही एक रवायत होती तो बात आपकी सही, लेकिन बहुत सी रवायात हैं और एक रवायत दूसरी रवायत की तफसीर करती है। سلام عليكم. بله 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 نه آره خب معلوم راهش اینه اونایی که ورثه هستن ابراء ذمه‌اش بکنن. इसका तरीका ये कि वो लोग जो वारिस है वो उस शख्स को आजाद कर दे, यानी उसको जिम्मे को खत्म कर दे। دلیلش سیره است. اگر کسی تشکیک در سیره بکنه وقت بی جهت هم بکشه، یعنی حشره‌ای داره برای خودش میره اذیت هم نداره، اونو علی کل متقین نمی کنن، اما ظاهرا اشکال نداره कि खुद हशरात को मारने में कोई हर्ज नहीं, लेकिन बहरहाल
एक हशरा जो आपको नुकसान पहुंचा सकता है, कीड़ा जो आपको नुकसान पहुंचा सकता है, उसको मारना एक अलग चीज है। कि वो अपने रास्ते जा रहा है, आपसे कोई मतलब नहीं है, तो आमतौर से मुत्तकी ऐसा काम नहीं करेगा कि उसको बिला वजह खत्म कर दे। रसूल अकरम ने लानत की है उस शख्स पर जो अपने आप को हसब या नसब में दाखिल करे या खारिज करे। मलून है रसूल की नजर में, रसूल ने लानत की है। خب ننویسن اینجور دیگه علا کلن عن الله داخل النسب و خارج النسب اجماعی مسئله इस मसले में इज्मा है। अगर इंसान हसब और नसब से नहीं है तो फिर उसके नाम पे दूसरा का नाम नहीं दिया सकता, कोई और तरीका उसके लिए अख्तियार करना पड़ेगा। نسبی درست نشه اشکال نداره چه اشکال؟ بله بله خب دلیل لبیه یعنی چون لفظ نداره اطلاق عمومی نداره که در موارد شک दलील लुब्बी का मतलब ये है कि लफ्ज नहीं है, लिहाजा उस तरह से इसकी दलालत नहीं जैसे लफ्ज की होती है। قدر متयقنش حجت چون دلیل لبیه क्योंकि दलील लुब्बी है, लिहाजा कदर मुतयक्कन ही हमारे लिए काबिल इस्तिफादा है। مرحوم آخوند ظاهر فرمایش اینه که سر قلم بشکست یعنی این نیش شکست که دیگه من نتونم ادامه بدم چون صلاح نی कहना ये चाह रहे हैं मरहूम आखिम कि अभी इससे आगे लिखना मेरे लिए मुमकिन नहीं था। که دیگه من نتونم सर ادامه कलम بدم टूट چون गया, صلاح نی यानी सलाह नहीं है कि इससे ज्यादा मैं बयान करूं, मसलहत नहीं है कि इससे ज्यादा نه बयान البته करूं। جبر و اختیار بوده जबर इख्तियार के मामले में जो बयान कर रहे थे, همین اما نخواست بیان کنه این را بله حالا نمیخواسته بگه جبریه یا نیست یعنی خواسته تو این وادی وارد نشه بله वो चाहते थे कि मैं इस वादी में दाखिल ना हूं। بله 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 بین امرین بله نه بله نه این نه اون بله ना ये ना वो। همین وقت معناش چیه میدونم معناش چیه ببینید بچه مدرسه یا میرن کلاس یه دونه از این معلما که یه هفته این بچه ها رو درس داده به من و شما میگه این देखिए بچه बच्चे स्कूल जाते حافظه हैं, میشه एक हफ्ते این बाद उनका بچه उस्ताद قبول कहता है میشه कि ये شما مگه बच्चा जो है دلیل دارین نه ये من دلیل ندارم फेल हो اون जाएगा, کجاست اون تنبله ये बच्चा पास हो قبول जाएगा। نمیشه اون زحمت کشه तो आप उससे قبول कहेंगे میشه कि तुम्हें इल्म गैब है? नहीं, سعید इल्म गैब नहीं صغیر करा, मैंने एक हफ्ते में इनको मुलाहिजा किया है, उनकी मेहनत को, उनकी یعنی सुस्ती همین को, उनके मामलात को یعنی देखा है। अब خواهد در मैं इस नतीजे में آینده पहुंच با सकता हूं कि اختیار कौन इसमें خودش आखिर साल سعید कामयाब میشه होगा, تو कौन بطن नहीं हो। امش اونایی که اهلش هستن میفهمن این سعیده این معناش اینه که نه بلا वो اختیار इंसान जो سعید میشه कामयाब होगा, اونی که सईद با होगा, اختیار बतन سعید मादर में میشه उसको हम सईद, यानी वो این लोग जो بچه जानने वाले हैं वो اختیار समझ قبول जाते हैं कि میشه ये این با اختیار सईद میخواد होगा, ना कि زحمت उन کشه قبول जबर میشه की वजह نه से वो اون सईद हो بچه रहा है, لا नहीं, اختیار उसके سعید हालात बता میشه रहे हैं कि वो आखिर में تنبله सईद به होगा, اختیار خودش वो या बरक्स। چیز میشه از سعید سعیدان فی وقت امه و شقیش عرفیه همین هم از معناش نه نه
نه این دلالت نمیکنه برای اینکه لا اختیاره، یعنی ये इस बात की दलाल नहीं कि इख्तियार भी खत्म हो जाता है। با اختیار بود، بی اختیار نبود. जिस वक्त उस मलून ने इमाम हुसैन को शहीद किया वो इख्तियार के साथ किया। قبول کردن این را. इमाम हुसैन अगर शहीद हुए तो इख्तियार से शहीद हुए, यानी कबूल किया शहादत को उन्होंने। شهادت و شقاوت بله عرفی هم هستیم بله. और ये चीज उर्फी है। همه یعنی دعا کنه، اختیارا دعا میکنه. حضرت فرمودن این کسی که داره روز در عرفات روز عرفه گدایی از مردم میکنه، हजरत ने फरमाया कि ये रोज़े अरफात जो दुआ कर रहा है از خدا بخواد، खुदा से चाहे اگه بچه تو رحم مادر داشته باشه با دعاش از خدا اون بچه سعید خواهد شد، یعنی بچه خواهد در آینده که دنیا آمد और दुआ के नतीजे में हत्ता वो बच्चा जो अभी शिकम है मादर में है वो उसकी दुआ के नतीजे में सईद हो जाएगा। इसमें कोई मुनाफात नहीं है आपस में। نه فرمودن یعنی چرا از خدا نمیخواد، میاد از مردم گدایی میکنه. حضرت همین رو میخواستن، यानी हजरत ये कहना चाह रहे हैं कि खुदा से क्यों नहीं मांगते हो, लोगों से क्यों मांग रहे हो, खुदा से मांगो। اذا رشید هي يتولى امره. العمر مو ملاك، ملاك الرشد. अगर रशीदा है, समझदार है, अपने अच्छे बुरे को बहुत अच्छी तरह समझती है, इससे उम्र से ताल्लुक नहीं है। रशीदा से मुराद है फहमा है, समझती है। मुमकिन है एक लड़की 15 साल की हो रशीदा हो, एक लड़की 20 साल की हो रशीदा ना हो, इसका उम्र से ताल्लुक नहीं है। रुश्द, रशादत एक अलग चीज है। دو تا برادر بودن، یکیشون در اطرافیای اهل بیت بزرگ شد، یکیشون در اطرافیای दो भाई थे, आप देखें तारीख में एक इंसान, दो भाई थे, दो भाई थे, एक का नाम मोहम्मद इब्न फरज, दूसरे का नाम तो उमर इब्न फरज। एक अहले बैत के चाहने वालों के दरमियान पला बढ़ा, एक बनी उमैया के चाहने वालों के दरमियान पला बढ़ा, दोनों अलग अलग तरीके से हुआ। वो दुनिया में दुनिया के लोगों के साथ रहकर ही शकी हो गया, वो दुनिया में रहकर दुनिया ही के लोगों के साथ रहकर सईद हो गया। ये सब वसीले हैं। अब ये कि वसीले से कोई इंसान बहुत अच्छा इस्तेमाल करता है, फायदा हासिल कर लेता है, कमाल हासिल कर, एक इंसान नहीं फायदा उठाता है, नुकसान में चला जाता है। इसका ये मतलब नहीं मजबूर है नुकसान के लिए या मजबूर है फायदे के लिए। بله بله اگر شقص در لسان بله، چون بیش از اسلام شرط نیست. الاسلام و الوثاقه، مسلمون باشه و ثقه باشه. حالا چه दो चीजें शर्त है, मुसलमान हो और सच्चा हो। چه اشکال داره؟ اگه ثقه باشه عیبی نداره، فقط باید احراز بشه وثاقت. نه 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 کتب غیر شیعه نه، اما زیدیه‌ای که تو کتب ما روایات هست عیبی نداره. بله गैर शिया किताब की बात नहीं हो रही है, शिया किताब में गैर मजहब से अगर कोई रवायत नकल हुई है और वो सिका हो तो वो काबिल कबूल है।